तुसी छुपा कर रखे है जी, मतलब इस तरह। मैंने उनको कहा SHO साहब को, सर जी मैं मुसल्ले से उतर के आपके पास झूठ बोलने आया हूँ। वो इंक्वायरी DSP साहब को दे दी इनके रवैयों की, क्यों एविडेंस इकट्ठा नहीं किया? सिर्फ सर जी मेरा एक ये था कि चीज मिलना ना मिलना, मैं भी इसका कायल हूँ, वर्क नहीं हुआ सर। अच्छा, उसमें पुलिस ने एफर्ट नहीं की? बिल्कुल नहीं की सर। सर जी मेरे दो मसले हैं। एक तो जो है वो चोरी हुई थी मेरी इस दफ़ा तकरीबन 4 रमज़ान को सुबह सहरी के वक़्त। तो सर मैंने बड़ी कोशिश के बाद, उस वक़्त SHO साहब थे इदरीस अफजल साहब, तो बात तो सर लंबी है, लेकिन उस वक़्त उन्होंने बिहेवियर अच्छा नहीं किया। मैं मतलब मस्जिद इमाम हूँ, ठीक है, और वहाँ बच्चे पढ़ाता हुआ हूँ और बिल्कुल मेरी वही मसरूफियत है। तो मैंने आके ऐसे ही खड़े होकर वाक़या सुनाया कि सर ये मेरा सारा मामला है, यहाँ जितने मीडिया वाले हैं तकरीबन सबको मेरा केस पता है, सब मेरे पीछे नमाज़ पढ़ने वाले। तो पहले तो उन्होंने इस तरह बिहेव किया जी कि गल करने वाली करो हाफिज़ साहब, इन्ना माल तुसी छुपा कर रखे है जी, मतलब इस तरह। मैंने उनको कहा SHO साहब को, सर जी मैं मुसल्ले से उतर के आपके पास झूठ बोलने आया हूँ, ठीक है, आप मेरी बड़ी तगदो करने के बाद FIR करवाई। मिसबिहेव किया, ठीक है जी, आपके साथ उन्होंने जी। एक बात, दूसरी वो फिर मैंने बड़ी तगदो करने के बाद अपने जो सलाम दुआ होती है उससे फ़ोन करवा, उससे करवा जी, कोई कह रहा चौधरी लियास के पास जाओ। फिर अखीर मैंने वो हमारे यहाँ अमीन फारूकी भाई हैं, वो कुदरती थाने आ गए, उन्होंने फिर हमारी FIR कर दी, ठीक है जी। सर ये 4 मार्च से लेके अभी तक मैंने अपनी मदद आपके तहत पूरे शहर सराय आलमगीर के घरों के CCTV कैमरे, दुकानों के चेक किए हैं, और जितने क्लू, और जो मेरे घर चोर आया उन्होंने मेरे घर में कपड़े भी चेंज किए और मेरे बेड के नीचे रख गया। उसके कपड़ों में से 15 कॉल पे जो जहीर साहब कोई ऑफिसर हैं वो आए, तो उन्होंने निकाला, एक टिकट निकली। सर मैं उस टिकट से फैज़ाबाद गया अड्डे पे, वहाँ से देखा कि ये जेन्युइन है, उन्होंने कहा जी जेन्युइन है। फिर वो मोटरवे वालों से मैंने वीडियो निकलवाई जो रात को 8 साढ़े 8 बजे, वो टाइम टेबल, फिर सराय आलमगीर अड्डे, ये सारी एफर्ट मैंने अकेले की है, ठीक है जी। और पुलिस वालों से जाके मैं कहता था सर वो हाफिज़ जी बह जो थोड़ा और भी काम मन तुसी हुण रोज आ जाते हो हैं जी, तो ये सारा कुछ मैंने सर जाहिर है एक बंदे की नहीं तकलीफ है। और अब मैंने 2 माह हो गया, मुझे घर वाले कहते हैं जाओ, मैं कहता नहीं जाना, मैं कहता हूँ नहीं जाना। नहीं आप साहब, बीसियों खुली कचहरी यहाँ हुई है, देखे ना, हेड कादराबाद, जलालपुर जो लोग आ सकते हैं, तो मैं शहर से नहीं आने के लिए तैयार, ठीक है जी। अभी भी मैं आया हूँ, आप सब 12 बजे का आया हूँ। थोड़ा सा काम कर लें, थोड़ा सा एक काम कर लें, आपका हुआ है चोरी जी, ठीक हो गया। अच्छा, उसमें पुलिस ने एफर्ट नहीं की? बिल्कुल नहीं की। अब इसको शॉर्ट कर लें जी जी बिल्कुल, मेरी बात सुन, जिंदगी में याद रखें, जितना आप मुख्तसर और अच्छा बयान करेंगे उतना अच्छा होगा। पहले आपका पॉइंट ये है कि मेरी होगी चोरी जी, और पुलिस ने ना प्रॉपरली उसको वर्कआउट नहीं किया जी, सुना भी नहीं सर, वर्क तो बहुत बात की बात है। इसकी तो कराते हैं इंक्वायरी जी सर, इनके रवैये की जी सर। एक तो इस पे लिखेंगे कि DSP साहब इनका रवैये तो बेहतर होने चाहिए ना, बाकी चीज़ें उनको भी पता है कि चोरी 100%, लेकिन इनके साथ अगर पुलिस वाले जाके और कैमरे वगैरह देखते तो इनका ये आज मेंटल कंडीशन ना होती जी सर। ये जिसने भी ये नेग्लिजेंस किया वो बेशक SHO है या नहीं है, आप उसके खिलाफ लिखेंगे DSP सराय इंक्वायर। नंबर 1 एक तो चीज़ होगी आपकी जो ग्रीवेंस है कि आपको प्रॉपर अटेंड नहीं हुए जी, और आपके एफर्ट नहीं हुई, ये इसे आ जाएगा। अब आगे आए कि उसके बाद क्या हुआ सर? उसके बाद कोई जो मीडिया की पावर थी ना, जो मैंने मीडिया पे आया हूँ उसकी वजह से फिर SHO साहब ने कुछ थोड़ा सा एक्शन लिया और मुझे अप्रोच किया ना, बुलाया थाने में, आ गया तो कहने लगे जी हम आप बताएं जी क्या चाहते हैं। मैंने बताया, मैंने कहा यार चाहता क्या हूँ, जो मैंने डेटा इकट्ठा किया हुआ है वो फरांसी करवाओ। पास जो मुतल्लिका कोई डाटा है? जी बिल्कुल है सारा पुलिस के पास है, USB में डाल के दिया यार, मतलब की बात नहीं आपने जी, मतलब जी है। मैं पूछ रहा हूँ उसमें तस्वीरें हैं जी, बिल्कुल वीडियो है नहीं उस मुलजम की भी जो ट्रेस हुआ है, और लेकिन वो एक नहीं था ना, वो 2-3 थे, और एक जो वीडियो में आ रहा है उसमें मुझसे पहचानने नहीं हो रहा। वो कोई बात नहीं, अगला पॉइंट बाद में है, ठीक है। पहली बात ये है कि क्या जो चोर थे वो नजर आए कहीं? जी बिल्कुल आए हैं। अच्छा, लेकिन उनकी शक्ल क्लियर नहीं है? एक की तो क्लियर है, एक की क्लियर, हाँ जी एक की क्लियर, ठीक है। वो आपने किसको दिया है वीडियो? जी फिर वो अशरफ ASI था ना, नोट करें जी, उनके अशरफ ASI को अभी कॉल करें, हाँ जी अभी घंटे बाद। इदरीस अफजल साहब ने वो उनको आपने हाफिज़ साहब मिलकर खुद देखनी, और एक डाटाबेस होता है उसमें ना सर सारा प्रोसेस कर चुके हैं। आप मुझे 1 मिनट दें, हम DPO ऑफिस गए,
انہوں نے وہ چلو پھر تصویریں ٹھیک ہے، ڈالی. آپ نا آنے جانے کی جو کہانی ہے نا وہ سن لیتے پوائنٹ کی بات کرتے ہیں. سر فرانسک بھی ہوا ہے، وہ فرانسک کی رپورٹ تھانے میں آئی ہوئی ہے. سن لیں نا، گزارش میری سن لیں. پہلا تھا پولیس رویہ، وہ ہم نے انکوائری لگا دی. دوسرا ہے کہ ان کی پکچرز ہیں آپ کے پاس. جی ہیں. ان پکچرز کو بہتر کیا جا سکتا ہے فورینزک کے تھرو. وہ بھی ہو گیا جو آپ بتا رہے ہیں. تو ہم تفتیش کی بات کر لیتے ہیں. وہ جو آپ کا ہے وہ تو میں سمجھ رہا ہوں، اور اس کا ہم ایکشن لیں گے. اس کا ہم شوکس بھی دیں گے. ڈی ایس پی صاحب انکوائری کریں گے کہ دیکھیں چوری 100% نہیں ملتی. اگر کوئی کہے دنیا کے کسی کونے میں 100 وارداتیں ہوئی ہیں تو ہم 90 ڈھونڈ سکتے ہیں، 95 ڈھونڈ سکتے ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی چیزیں ان ٹریس رہ جاتی ہیں. لیکن کوشش ہونی چاہیے جو نہیں ہوئی، جو کوشش نہیں. بالکل یہ اب آ جاتے ہیں کوشش پہ. جی بالکل ٹھیک ہے، آ جائیں کوشش پہ. جی رائٹ. ٹھیک ہے. اچھا، کوشش میں جو ویڈیوز اور دوسری چیزیں ہمارے پاس اویلیبل ہیں اس میں کچھ کلیئر بھی ہے تصویر. جی ایک تو بالکل کلیئر ہے. بالکل کلیئر. آپ نے دیکھی ہے؟ نہیں سر، یہ تو میں نے آج دیکھے ہیں. سچ میں بتا رہا ہوں آپ سر. روز کیوں نہیں جاتے؟ 1.5 ماہ سے جب تک کیا نہیں جانا سر تھانے. اور تسی آپ سب سرکار مطلب اور سرکار پورا چوری ہوئی ہے، ساڈی چوری ہوئی ہے، اسی تو روز جانا ہے. کیوں ہم کریش؟ بات سنو بھائی، اب آپ صاحب نہیں آئیں گے، آپ صاحب کی مسجد میں آپ جائیں گے. ایک تو وہاں نماز پڑھیں گے. نہیں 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 نہیں، یہ آپ ادھر جائیں گے، ایک تو مسجد میں کچہری کریں گے، ایک ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ان کے سارا پچھلی معذرت کریں گے. ٹھیک ہو گیا. یہ نئے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو آزما کے دیکھ لیتا دونوں بھائی. نہیں سر تو پھر یہ قلم اور یہ چیزیں تو ہمارے پاس موجود ہیں. ہم تھوڑی کوشش کر لیں ڈھونڈنے کی. کیا ڈھونڈنے کی؟ وہ انکوائری ڈی ایس پی صاحب کو دے دیا ان کے رویوں کی. کیوں ایویڈنس اکٹھا نہیں کیا؟ آپ کے پاس 1 ہفتہ ٹائم ہے. چوری ہے، میں آپ کو 1 دن نہیں دے رہا، 2 نہیں دے رہا، 7 ڈیز کے بعد ہاؤس صاحب، جی سر، پی ایس او صاحب کی کال آئے گی. یہ میرے اوکے سر، ٹھیک ہے. آپ نے بتانا کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں ایفرٹ کیا. جی جی سر، کوشش. آپ بھی بڑے سمجھدار انسان ہیں، بڑے حلیم طبع ہیں. جی سر. آپ تو ہیں ہی نہیں اس طرح. نہیں نہیں سر، ہونا بھی نہیں ہے. تو یہ اب حافظ صاحب نہیں آئیں گے. ہیلو سر، آپ جائیں گے، سر میں جاؤں پوری ڈیٹیل لیں گے. سر. حافظ صاحب کا جو ایویڈنس ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے فورینزک کے تھرو. اگر ہو گیا ہے تو اس کا ڈیٹا بیس میں ڈال کے اس کا سکین کرائیں گے. سر کپڑے میرے پاس پڑے ہوئے ہیں چور کے. چور کے جیکٹ پڑی ہوئی ہے، شوز پڑے ہوئے ہیں، وہ سب کچھ میرا پہن کے گیا آگے، اپنا اتار کے میرے بیڈ. اس وقت آئی ہوگی فورینزک کی ٹیم؟ نہیں آئی سر. میں سر آپ نہیں، وہ آپ کو بتا بہت کہا ہے ان کو، میں نے کہا سر یہ لے لیں. نہیں، کئی سرفیس ہوتی ہے اس پہ سے نہیں لی جا سکتی نا. یہ جیسے اس پہ آ سکتا ہے، یہ جیسے یہ نہیں شیشہ، اب اس پہ نہیں آتی. یہ تھوڑا سا فرق ہے، دیکھ لیتے. جی جی، یہ تو پھر آپ کو بہتر پتا ہے. جی ہماری تو پہلا انٹریکشن. ٹھیک ہے سر، بالکل صحیح. دیتے ہیں ٹائم. صرف سر جی میرا ایک یہ تھا کہ چیز ملنا نہ ملنا میں بھی اس کا قائل ہوں، لیکن ورک نہیں ہوا سر. یہ اس کے لیے تو ہم انکوائری کرا رہے ہیں. جی ہم اس کی انکوائری کرا رہے ہیں. ٹھیک ہے سر. اور نمبر 2 ایفرٹ کریں گے. تھینک یو سر. ٹھیک ہے، شکریہ. آپ تو ہمارے وہ کیا کہتے ہیں، تھینک یو، پیش امام ہے. بہت شکریہ. ہمیں آپ نے بتانا ہے تو آپ کہیں نہ ڈھونڈا تو پھر کیا، یہ تو صحیح نہیں ہے سر. میری یہ کل جمع پونجی تھی. یہ خود کہیں کہ میری ایفرٹ ہوئی ہے. ابھی مجھے یہ ملیں اور کہیں کہ بہت زیادہ کوشش کی ہے ایس ایچ او نے. باقی ہم ان کو گارنٹی اس طرح 100% نہیں دے سکتے، لیکن اس چیز کی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ ہماری طرف سے کوشش پوری ہوگی اور جو فورینزک بیک اپ ہے وہ پورا ہوگا. جو جہاں سے فنگر اٹھانا تھا اٹھایا گیا ہے کہ نہیں تو آپ اس کا اتنا تو نہیں لاس کو بندہ برداشت کرتا.